न्यूज पहुंचाएगा हर खबर आप तक। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने कहा है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के कोर्सेज में दाखिले के लिए 2.5 लाख से ज़ायद दरख्वास्तें मौसूल हो चुकी हैं। कन्वेंशन सेंटर की तामीर में चूँकि वक्त लगेगा, इसलिए इब्तदाई तौर पर क्लासेस शुरू करने के लिए मार्की की तैयारियां तेज़ी से जारी हैं। टेस्ट के बाद कामयाब उम्मीदवारों के लिए क्लासेस शुरू कर दी जाएंगी। इन ख़यालात का इजहार इन्होंने गवर्नर हाउस के गेट नंबर 4 पर कायम होने वाली मार्की के जायजे के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा। आज यहाँ ये गवर्नर हाउस में हम मौजूद हैं, जो कि शायद आपको लग ऐसा रहा हो कि किसी ऐसी मार्की में खड़े हैं या जहाँ थोड़ी देर बाद किसी शादी की तकरीब होने वाली हो, लेकिन ये गवर्नर हाउस है और ये आपको ये मनाजिर दिखा रहा है कि जो कहा जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह वो हो भी रहा है। और ये वो हो रहा है जो कि हमने रमज़ान के एंड में ये कहा था कि इसी गवर्नर हाउस के अंदर तकरीबन 5 लाख लोग आईटी से जो मुंसलिक हों या हैं उनके यहाँ टेस्ट होंगे और उसके बाद तकरीबन 50,000 बच्चे बच्चियाँ आईटी के वो कोर्स और कोर्सेज करेंगे जिससे उनके घर में माहाना 15 से 20 लाख रुपए की आमदनी शुरू हो जाएगी। और ये मैंने इसलिए कहा कि मेरे साथ यहाँ पर सर ज़िया खड़े हैं जो पायनियर हैं, आईटी की फील्ड से पढ़ाते हैं कई सालों से। यहाँ मेरे साथ दानियाल भी खड़े हैं जो कि अब इस प्रोग्राम के सीईओ हैं और उससे पहले प्रेसिडेंट के प्रोग्राम के भी जो पाकिस्तान का था उसके ये सीईओ हैं। मेरे साथ यहाँ ज़फ़र अब्बास भाई जिनका ताल्लुक जेडीसी से है, सभी जानते हैं, वो भी यहाँ मौजूद हैं और मेरे साथ मुज़म्मिल भाई भी यहाँ मौजूद हैं जो यहाँ हमें वो सहूलियात फराहम कर रहे हैं जिसकी वजह से ये सब कुछ मुमकिन हो सका है। आज यहाँ आप सबको बुलाने का मकसद क्योंकि 50,000 लोगों को एक साथ या मुख्तलिफ क्लासेस में बुलाकर आईटी के सेशन करवाना, गवर्नर हाउस के अंदर ऐसा कोई जगह अभी अवेलेबल नहीं थी जहां एक साथ 1,000 लोग बैठें और वो सेशंस लें, क्लासेस लें और उनको 2 घंटे एक क्लास और फिर दूसरे घंटे दूसरी क्लास हो। तो उसमें ये तय हुआ कि गवर्नर हाउस के अंदर एक कन्वेंशन सेंटर जो कि 1,000 लोगों पर मुश्तमिल होगा, उसकी तामीरात भी अगले हफ्ते से शुरू की जा रही है। और एक मुखैर हजरात जो डोनर है उसने कहा कि ये मैं खुद अपने खर्चे से बनवा के दूँगा, लेकिन उसमें 3 से 4 महीने लगने थे। हमने इंतज़ार नहीं किया और हमारे एक बहुत ही अच्छे दोस्त बदर एक्सपो के सुहेब साहब ने कदम आगे बढ़ाया और उन्होंने कहा कि मैं ये मार्की जो एयर कंडीशन मार्की है जिस पर काम अभी चल रहा है और जब आप अगली बार हम यहाँ क्लासेस शुरू होंगी तो आपको ये लगेगा कि ये एक ड्राइंग रूम है जिसमें तमाम ही कंप्यूटर भी नफ्स होंगे जो कि 400 के करीब हैं। यहाँ पर क्लासेस शुरू हो जाएंगी और इसके साथ साथ जो 1,000 लोगों का कन्वेंशन सेंटर है जो हॉल बनेगा उसमें भी काम तेज़ी से रात दिन होगा। और जो इस शहर कराची और इस सूबे से ताल्लुक़ रखने वाले जो नाउमीद हो चुके थे, बेसिकली आज यहाँ बुलाने का मकसद ये दिखाना है कि ये वादा 1 करोड़ नौकरियों और 50 लाख घरों जैसा नहीं है। ये वादा जो है आपके लिए वादे से पहले काम है और उसके बाद उसे दिखाना है कि देखें ये अमली तौर पर हो रहा है। अगर एक बार ये सिलसिला शुरू हो गया तो ये गेम चेंजर है, ये लोग अपने पैरों पे खड़े हो जाएंगे। इसके अलावा कोई फ्यूचर नहीं है किसी का। उसके अलावा तो फिर सारी ज़िंदगी नारे लगाइएगा, कुर्सियां लगाइएगा और इसी तरह टेंटों में जलसों में शिरकत कीजिएगा। ये पहला टेंट है जो आपके मुस्तकबिल के लिए लगाया गया। इससे पहले तमाम के तमाम इस तरह के टेंट इसलिए लगते थे कि सिर्फ खिताब होना होता था और आने वाले यहाँ बैठकर तालियां बजाया करते थे, कुर्सियां लगाया करते थे और झूठे वादों के ऊपर खुशी खुशी घर चले जाया करते थे। आज ये पहला टेंट पाकिस्तान में लगा है इस गवर्नर हाउस सिंध में जो लोगों के लिए है। यहाँ आके एयर कंडीशन में बैठकर
ہمارے ارباب ٹنڈیو صاحب کو پسینہ بہت آ رہا ہے، لیکن جو اب آئیں گے آپ اگلی بار تو وہ اے سی میں آئیں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ لوگوں کو یہ سہولیات میسر ہوگی. میں ایک دفعہ ظفر JDC بھائی کا اور ہمارے جتنے بھی جو تعاون کر رہے ہیں ہمارے ساتھ ان کا شکریہ. میں یہ بھی واضح کر دوں کہ سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ اور JDC کو اس پروگرام میں شامل کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اس پروگرام کو کوئی زکوٰۃ اور خیرات پہ چلانا. یہ ظفر JDC صاحب یہاں موجود ہیں، بشیر فاروقی صاحب سے بھی میں 10 دفعہ ملا، کیونکہ ہم سے پہلے یہ 30,000 لوگوں کو IT کے پروگرام میں ٹیسٹ کروا کر اور ان کو کورسز کرا چکے ہیں. بڑی تعداد میں 30 سے 40,000 50,000 لوگوں کو بشیر فاروقی صاحب یہ کورسز کروا کے IT سے منسلک کام کرا چکے ہیں. یہاں پر دانیال بھائی آلریڈی پریزیڈنٹ کا پروگرام دیکھ رہے ہیں، سر ضیاء بھی اس میں شامل تھے. میرا مقصد تھا کہ سب وہ لوگ جو IT کی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہوں وہ سب معاون اور تعاون کریں تاکہ لوگوں کو کنفیوژن نہ ہو اور سب ایک پیج پر ہو کر اس کورسز کو کریں، تاکہ کہیں یہ گلا شکوہ نہ ہو کہ جی وہاں جو ہو رہا ہے وہ یہ کورس ہے، یہاں ہو رہا ہے وہ علیحدہ کورس ہے. تو ہم سب ایک پیج پر بیٹھ کر اس کام کو لوگوں کی خدمت کے لیے آگے بڑھائیں. اس میں میرا نہ ذاتی ایجنڈا ہے اور نہ ہی ان میں سے شاید کسی کا ایجنڈا ہے. جب سر ضیاء سے بات ہوئی انہوں نے کہا میں اس میں ₹1 بھی نہیں لوں گا، حالانکہ یہ چاہیں تو 10 12 15 لاکھ مہینہ لے سکتے ہیں جو ان کی ڈیمانڈ ہے. اگر یہاں پر دانیال باہر چلا جائے تو اس کو $1,00,000 سے تو سٹارٹ ہو اس کا پیکیج ہے. یہاں پر مزمل بھائی اگر چاہیں تو یہ جو 400 کمپیوٹر یہ دے رہے ہیں ڈیل کی طرف سے یا اپنی کاوشوں کی طرف سے، یہ سب لوگ بہت کچھ اپنے اون پہ کر سکتے ہیں. ظفر بھائی آپ کو پتہ ہے کہ کوئی قدرتی آفت ہو، کوئی پریشانی ہو تو یہ 50 ہزار راشن تو 1 سیکنڈ کے اندر لوگوں کو کہتے ہیں آپ اٹھا کے کر لے جائیں. تو یہاں اتنا سیریس ہے یہ معاملہ کیونکہ جو بدحالی، بے روزگاری اور لوگوں کی مشکلات ہیں اس پر ہم توجہ نہیں دے رہے ہیں. ہم سیاست اور سیاست پہ لگے ہوئے ہیں. الحمدللہ اس کے ساتھ ساتھ ایک ویب سائٹ کا اجرا کیا گیا گورنر سندھ www.governorsindh.com. آج الحمدللہ وہاں پہ رجسٹریشن 2.5 لاکھ سے زیادہ ہو چکی ہے اور یہ وہ لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ انہیں یہ کورسز کروائے جائیں اور وہ اس پاکستان میں اپنا حصہ ڈال سکیں. آج ایک اور بات میں اپنے ان نوجوانوں، بھائیوں، بہنوں، بیٹیوں کے لیے کرنا چاہتا ہوں کہ یہ گورنر انیشیٹو کے تحت گورنر ہاؤس میں جو کورسز کرانا ہے یہ کوئی زکوٰۃ اور خیرات سے نہیں کیے جا رہے. یہ آج ان نوجوانوں کو یہ سکھایا جا رہا ہے جو کہ ان کا حق ہے اور اس کے بعد یہی نوجوان اس حق کے قرض کو بھی اتاریں گے. تو یہ آپ کو کوئی آپ پاکستان پر یا ہم آپ پر احسان نہیں کر رہے، کیونکہ جب یہ نوجوان یہ کورسز کر لے گا اور جب اس کی پہلی کمائی جو کہ ڈالر میں ہوگی اور وہ پاکستان میں آئے گا ڈالر، تو تب آپ کا یہ جو ہم نے انیشیٹو لیا جس میں آپ کو تعلیم دی گئی اور آپ نے سیکھا تو آپ اس کا ریٹرن کریں گے اس پاکستان میں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے ایک پہلا قدم آگے بڑھایا ہے. اب محنت کرنی ہے ان نوجوان بچے بچیوں کو، جیسے سر ضیاء کہتے ہیں کہ محنت ہوگی تو یہ ممکن ہو سکے گا کہ آپ دنیا کے ساتھ چل سکیں. اگر آپ نے محنت نہیں کرنی تو یہ ساری چیزیں بیکار ہو جائیں گی. جو ہم رات اور دن کوشاں ہیں، یہ بھی میں آج بتا دوں کہ یہ صرف ایک جسے کہتے ہیں نا بل بورڈ پہ لکھا ہوا نام نہیں ہے کہ یہاں IT کورس ہو رہے ہیں. اس پر ہم نے تمام ہی پاکستان کے بڑے سافٹ ویئر ہاؤس کے جو آنرز ہیں ان کو بلایا، جس میں سسٹم کے آصف پیر ہیں اور جتنے بھی اور بڑے بڑے نام ہیں، اور پچھلے 3 دنوں سے لگاتار ان کے ساتھ میٹنگز ہو رہی ہیں. تو جو کورسز بھی کرائے جائیں گے وہ کورس نہیں ہے جو کسی دکان پہ لکھا ہوا ہے اور 4 مہینے پورے کر لیں. مطلب یہ ایک ایک نوجوان پر اگر آپ پیسوں کی ٹرمز میں دیکھیں تو اس پر تقریباً 2 سے 2.5 لاکھ روپے کا خرچہ ہے. اور
जितनी बड़ी तादाद नौजवानों की बढ़ रही है, तो ये सारा कुछ इसलिए किया जा रहा है कि जो बेरोजगारी है इस शहर में, इस सूबे में, जो लोगों की, हुक्मरानों की लाताल्लुकी है लोगों से, उस गैप को ख़त्म करके रात दिन हम कोशिश हैं। मीडिया के दोस्तों का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूं कि इस गर्मी के अंदर आप लोग भी आके इसको कवर कर रहे हैं, हम भी खड़े हैं। अब सिर्फ लोगों पे मुनस्सर है कि वो कितनी मेहनत करके इसमें आकर इसमें हिस्सा लें, इस टेस्ट को पास करें, उसके बाद इस कोर्स को कंप्लीट करें। मैं ये समझता हूं कि कैमरा टीम के साथ दुआ शरीफ, CNBC सिटी न्यूज़, कराची। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।